लगता है आईनी तरमीम पास कराने का बीड़ा पीपल्स पार्टी ने उठा लिया है। बिलावल आज बड़े फ्रंट फुट पर आकर ना सिर्फ उन तरमीम का दिफा कर रहे थे, उन तरमीम के क्या खदोखाल होंगे उस पर बात कर रहे थे, और उनको पास कराने के लिए उन्होंने एक बहुत ज़्यादा जिसे कहते हैं असर्टिव टोन आज अपना रखी थी। हैरत की बात है कि तरमीम तो मौजूदा PMLN की हुकूमत की तरफ से इनको प्रपोज किया जा रहा है। जो सारा लेग वर्क है, जो सारी इस हवाले से जो तरमीम के जो ड्राफ्टिंग हो रही है वो तो हुकूमत के इमाम पे हो रही है, लेकिन गवर्नमेंट खुद मिसिंग इन एक्शन है। हमने इस पे नवाज शरीफ साहब के हवाले से कोई स्टेटमेंट नहीं सुनी इन आईनी तरमीम के हक में, इसके खिलाफ मुकम्मल रेडियो साइलेंस है नवाज शरीफ साहब की तरफ से। हमने देखा कि चीफ मिनिस्टर पंजाब इस मामले के ऊपर उन्होंने लबकुशाई नहीं की। आज बिलावल ने जो वहां पर गुफ्तगू की है सिंध हाई कोर्ट बार में, तो उनके साथ चीफ मिनिस्टर सिंध साथ बैठे हुए थे, यानी सिंध हुकूमत और बिलावल की पार्टी मिलकर अपने रिसोर्सेज पूल इन कर रहे हैं इस तरमीम के हवाले से एक ज़हन साजी करने के लिए। और आज बिलावल ने बड़े ही असर्टिव लहजे में कहा कि आईनी कोर्ट्स तो आएंगी ही आएंगी। आईनी वफाकी अदालत जरूरी है, मजबूरी है। हम आईनी अदालत बना के रहेंगे ताकि किसी और वज़ीर आज़म को तख्ते तार पे ना चलाया जाए। हम जुडिशल रिफॉर्म्स लेकर आएंगे। कानून साजी और आईन साजी अदालत के थ्रू नहीं हो सकता। अदालत ने ये इख्तियार अपने पास ले लिया कि आईन में तरमीम वो कर सकते हैं, हम नहीं। जजेस कहते हैं कि उनकी मर्जी, मलोड ये नहीं हो सकता। अगर हम चाहते हैं कि इस अदालती निजाम को ताकतवर बनाए, वफाकी अदालत में हर सूबा का बराबर का नुमाइंदगी हो, वफाकी अदालत का चीफ जस्टिस रोटेशन पे हो। अगेन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को लगता है कि जिम्मेदारी सौंप दी गई है इस हवाले से कंसेंसस बनाना, इसके हवाले से बयानिया बनाना। आज बिलावल ने एक बड़ी इंटरेस्टिंग एक्सरसाइज की। हमने देखा कि सिंध हाई कोर्ट बार में वहां पर वुकला मौजूद थे पीपल्स विंग से ताल्लुक रखने वाले, उनकी सजेशंस भी थी तो वो नोट डाउन भी कर रहे थे, उस पर जवाब भी दे रहे थे। 63A का मामला सामने आया और चूंकि अब ये मंजर आम पर इससे जो डिबेट इसलिए आ चुकी है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने 63A के रिव्यू की पिटिशन को लगा दिया है 30 सितंबर की हियरिंग के लिए। सो उस हवाले से आज बिलावल ने बड़ा एक्टिवली लॉबी किया कि क्यों रिव्यू होनी चाहिए है 63A की इस डिसीजन को। सुनिए। हम 18वीं तरमीम कर रहे थे तो हमने 63A का डेफिनेशन में इजाफा इसलिए किया कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खिलाफ ये जोर तोड़ की सियासत होता था, कभी IGI की शक्ल में, कभी पैरासाइट्स की शक्ल, पेट्रियट्स की शक्ल में, कभी किसी न किसी शक्ल में। ये हमारे तो ये कंसेंसस जब बना कि फ्लोर क्रॉसिंग को कॉम्बैट करने के लिए आप पार्लियामान के मेंबर्स को पार्टी लाइन तय करने का हिदायत पे पाबंद होंगे। अगर वो फैसला करते हैं किसी भी वजह से पार्टी लाइन के खिलाफ जाना चाहते हैं तो फिर उनको वो वोट इस्तेमाल करते हैं, काउंट किया जाता है और फिर उनको बाय इलेक्शन लड़ना पड़ता है अवाम से। अब इतना आसान नहीं है आईनी तरमीम लेकर आना, क्योंकि हुकूमत के अपने नंबर तो मुकम्मल है नहीं। मौलाना फजल रहमान साहब ने एटलीस्ट 1 महीने में वो पढ़ के उस ड्राफ्ट को उस पर गौर खोज करने का वक्त मांग लिया है। एक ड्राफ्ट मौलाना फजल रहमान साहब की जमात के पास है, एक ड्राफ्ट बिलावल भुट्टो साहब की जमात के पास है। PMLN का जो अपना ड्राफ्ट है वो अभी तक मंजर आम पे आया नहीं। उनके अपने बहुत सारे MNAs ने वो या सेनेटर्स ने वो ड्राफ्ट नहीं देखा है। सो फिर इन तरमीम को पास कैसे कराना है, उसके लिए 63A के रिव्यू की जरूरत है ताकि मुख्तलिफ पार्टी से ताल्लुक रखने वाले वोट दे भी दें, उनका वोट काउंट भी हो जाए और वो नाअहल भी ना हो। सो क्या उसी की तरफ ये पहली कड़ी है जिसकी तरफ इशारा बिलावल भुट्टो ज़रदारी कर रहे थे, क्योंकि सिर्फ तरमीम लाना ही मकसद नहीं, उनको पास भी कराना है। प्रोग्राम के पहले से में बिलाल अजहर कियानी साहब, रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज हमारे साथ हैं, बैरिस्टर उमैर नियाजी साहब तहरीक इंसाफ से ताल्लुक रखते हैं। मैंने आपसे आगाज करती हूँ बिलाल साहब, ये तो पीपल्स पार्टी को आप लोगों ने आउटसोर्स कर दिया है क्या तरमीम के हवाले से कंसेंसस बनाना, पब्लिक डोमेन के अंदर ओपिनियन बनाना, जो ड्राफ्ट फाइनल लिखा जाए उसके अंदर इनपुट के हवाले से, बिकॉज बिलावल बहुत फ्रंट फुट पे खेल रहे हैं इस हवाले से। PMLN मिसिंग इन एक्शन है, हमें उस दिन के बाद से नजर आई। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मारिया साहबा, थैंक यू फॉर हैविंग मी ऑन द शो। देखिए ऐसा नहीं है, मेरे ख्याल से बात यह है कि बहुत सारी चीज़ें जिस पे हम और पीपल्स पार्टी इत्तफाक भी करते हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स इज़ वन ऑफ दोज थिंग्स। तो हमारी तो लीडरशिप काफ़ी वोकल रही है ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस। आपने ख्वाजा आसिफ साहब को, आज़म तारड़ साहब को देखा और उसके बाद भी कंटिन्यूसली ऑन टॉक शोज़ या अदर फोरम्स। आज़म तारड़ साहब ने कल भी बात की प्रेस कॉन्फ्रेंस में एज लॉ मिनिस्टर।
بلاول صاحب کا اپنا ایک موقف ہے اور کانسٹیٹیوشن کورٹس کے بارے میں ہی فیل اسٹرانگلی, سو ہی از آلسو دیئر. سو دیکھیں نیچرلی اونرشپ تو دیگر جماعتوں سے آئے گی تب ہی کوئی آئینی امینڈمنٹ پاسبل ہوگی, گیون دا فیکٹ کہ اس میں آپ کو 2/3 میجورٹی دونوں ہاؤسز میں سیپریٹلی چاہیے ہوتی ہے. دس از دا ون بل دیٹ کی ناٹ بی پاسڈ ان دا جوائنٹ سٹنگ. سو اسی لیے آئی تھنک دا مور دا میریئر. کانسٹیٹیوشنل کورٹس از ون آف دوز تھنگس جہاں پہ ہمارا اتفاق ہے, اور میں بالکل کانسٹیٹیوشنل کورٹس کی ان کی اس آرگومنٹ سے اتفاق کرتا ہوں. وہ آپ کی جوائنٹ تجویز ہے نا اس حوالے سے, وہ جو اس مسودے کے اندر ہے بھی. لیکن نواز شریف صاحب کی ہم نے اس حوالے سے پبلک ڈومین میں اوپینین نہیں سنی. وہ اس دن ووٹ دینے کے لیے آئے, اپیرنٹلی وہ مسودہ جب پتہ چلا کہ ووٹ مکمل نہیں ہے تو وہ واپس چلے گئے. اب اتنے بڑے کنسنسس سے آپ ایک لیجسلیشن لا رہے ہیں, 3 ٹائمز پرائم منسٹر ہے, وہ کیا سوچتے ہیں اس کے بارے میں, بتائیں تو صحیح لوگوں کو. دیکھیے ضروری نہیں ہوتا کہ ہر چیز پہ وہ وربلی بولیں. پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب جب ان کی گورنمنٹ ایک بل موو کری ہے اور وہ شہباز شریف صاحب نواز شریف صاحب کے آپ کہہ لیں نامینیٹڈ پرائم منسٹر ہیں, تو ہی از ایکٹنگ آن فار دا پارٹی اینڈ انڈر نواز شریف صاحب نہیں. دیکھیے جس طرح آپ مثال کے طور پہ میں آپ پیپلز پارٹی کی مثال لے لیں, زرداری صاحب ڈزنٹ ہیو ٹو سے دس, بلاول صاحب از سیئنگ, so it is accepted as a fact that the party is speaking. In our case, when Shehbaz Sharif Saab, both as Prime Minister and as a very senior member of the party after Nawaz Sharif Saab is saying something, تو that carries weight. اور نواز شریف صاحب کو I don't think اس طرح وربلی بولنے کی ضرورت ہے, بٹ نیچرلی اس طرح کی کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کے اوپر ہماری پارٹی یا حکومت کا یہ موقف نہ ہوتا اگر نواز شریف صاحب کا اپروول, اور تو I think that's a given. اس رات کیا ہوا تھا کہ کیا ووٹ جب پورے نہیں ہوئے تو نواز شریف صاحب آ گئے, ان کو یہ ایشورنسز تھیں کہ ووٹ پورے ہو جائیں گے, وہ ووٹ کرنے ہی آئے تھے نا, کیونکہ جب پتہ چلا ووٹ نہیں ہو رہا تو پھر وہ واپس چلے گئے. تو پھر اس رات کیا وہ لا علم تھے یا ان کو ایشورنسز دی گئی تھی؟ دیٹ از اے ویری سلوپی ایگزیکیوشن. نہیں دیکھیے میرا خیال ہے کہ اس دن کچھ لوگوں کا یہ خیال تھا کہ شاید مولانا صاحب بھی اتفاق کر گئے ہیں. مسودہ شیئر ہوا تھا چند دن قبل, ایک ڈسکشن اس سے پہلے وربلی جاری تھی. آپ نے دیکھا شہباز شریف صاحب بھی مولانا صاحب سے ملے تھے, زرداری صاحب بھی ملے تھے, دیگر ملاقاتیں اور ڈسکشنز جاری تھیں. تو آئی تھنک دا پیپل ہو ور at that time steering this entire process perhaps felt کہ شاید اتفاق اس ٹائم لائن میں ہو جائے گا, مگر ایسے ٹرنڈ آؤٹ کہ مولانا صاحب کچھ چیزوں پہ ایگری نہیں کر رہے تھے جو ہو سکتا ہے اس طرح اہم چیزوں کے اوپر. تو آج ویئر وی اسٹینڈ از کہ آج بھی ڈسکشن جاری ہے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ پہ. اور اس کا مسودہ کون فائنلائز کرے گا؟ پیپلز پارٹی کرے گی, پی ایم ایل این کرے گی, جوائنٹ ہوگا, بیکاز علیحدہ ورژن. نہیں میرا خیال ہے جی آئی ایم شیور سب کی انپٹ آئے گی ایونچولی. تو اگر یہ حکومتی بل کی صورت میں آتا ہے تو نیچرلی لا منسٹر اور اے جی اور یہی لوگ ہوں گے جو اس کا پین ہولڈ کریں گے, بٹ دیر از نو ہارم نیچرلی. دیکھیے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس کے اوپر ایوری ون کین ہیو دیئر پیپرز, ایوری پارٹی کین ہیو دیئر پیپرز. پیپلز پارٹی ہیز فاروق نائک صاحب اینڈ مینی ادر پارلیمنٹیرینز اینڈ پیپل ہو انڈرسٹینڈ دا کانسٹیٹیوشن. Similarly JUI has Kamran Murtaza and many people. So there is no harm. People have their drafts.